डियर स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर डॉक्टर शबीर PhD साइकोलॉजी MN उर्दू आपके सामने। तो आपको पता होगा कि हमने यहाँ पर कुछ बेसिक ग्रामर सीखने की ठान ली है। आपको मैंने पहले बताया कि कवायद उर्दू क्या हो गया है, लफ्ज़ क्या हो गया है, ज़बान क्या हो गई है, बोली क्या हो गई है, कलमा क्या हो गया, मुहम्मिल क्या हो गया है। इससे आप बखूबी वाकिफ़ हो गए हैं। अब आपको आगे मैं ले जाऊँगा। अब कलमे की किस्में, जहाँ तक कलमे की किस्मों का ताल्लुक़ है, कलमे की 6 किस्में हैं। अब ये कलमा है, इसके 6 बेटे निकले हैं: इसम, ज़मीर, सिफत, फ़ैल, मुतलक फ़ैल एंड हुरूफ। इसम जो है इसको इंग्लिश में नाउन कहते हैं। और अगर हम साथ साथ इंग्लिश वाला भी आपको ऐसे ग्रामर पढ़ाएगा तो आपको इजी हो जाएगा अंडरस्टैंड करने के लिए, या मैं ही आपको इंग्लिश ग्रामर भी साथ में पढ़ाऊंगा तो आपको अच्छी तरह से ये अंडरस्टैंड हो जाएगा। लेकिन आज हम उर्दू पढ़ रहे हैं इसलिए आपको मैं उर्दू में ये सिखाऊंगा। इसम को इंग्लिश में नाउन बोलते हैं। इसम वो कलिमा है जो किसी शख्स, जगह या चीज़ का नाम हो या चीज़ या नाम को ज़ाहिर करे। जैसे लड़का है, किताब है, आज़ाद है, श्रीनगर है, रावतपुरा है, वगैरह वगैरह। तो इसम इस कलमे को कहते हैं जो किसी शख्स, जगह या चीज़ के नाम को ज़ाहिर करे। अब इसके बाद क्या आता है? ज़मीर। ज़मीर जो है उसको इंग्लिश में प्रोनाउन बोलते हैं। ज़मीर वो कलिमा है जो किसी इसम की जगह बोला जाए। अब इसम जब किसी चीज़ का नाम है तो हम नाम के बदले वो लिखेंगे। वो मतलब मुदस्सिर है, इस्माइल है, कोई भी है तो उसकी जगह हमने वो लिखा है। तुम, आपका नाम नहीं लेंगे या आपका नाम इसके नाम के बगैर। जैसे हम बोलते तुम क्या करोगे, हाँ, तुम कहाँ रहते हो, तुम कहाँ पढ़ते हो, इसका मतलब हम इसका नाम लिया है। तुम, मैं जैसे मैं डॉक्टर शबीर हूँ तो मैं कहूँगा मैं। तो जैसे हमने यहाँ पर वो, तुम और मैं, तो इसको ज़मीर बोलेंगे जिसने इसम की जगह ली है, जो इसम की जगह बोला जाए। ज़मीर वो कलमा है जो किसी इसम की जगह बोला जाए। तो यहाँ पर हम आपको लगा पता कि वो, तुम और मैं कैसे मैंने इसम के बदले इस्तेमाल किया यहाँ पर। इसके बाद है सिफत। सिफत जो है इट्स एडजेक्टिव। सिफत वो कलमा है जो किसी इसम की हालत या कैफियत ज़ाहिर करे या बयान करे। जैसे सुर्ख, ये इसकी कैफियत ज़ाहिर करता है, ये सुर्ख है, या वो सफ़ेद है, या वो बड़ा है, या वो छोटा है, या वो मोटा है, या वो पतला है, या वो दुबला है, वगैरह वगैरह। तो सिफत जो है, सिफत को हम एडजेक्टिव बोलते हैं। सिफत वो कलमा है जो किसी इसम की हालत या कैफियत ज़ाहिर करे। जैसे सुर्ख, सफ़ेद, बड़ा, वगैरह वगैरह। अब इसके बाद क्या है? फ़ैल। फ़ैल जो है वर्ब बोलते हैं। फ़ैल वो कलमा है जिससे किसी शख्स या चीज़ का काम ज़ाहिर हो। फ़ैल वो कलमा है जिससे कि शख्स या चीज़ का काम ज़ाहिर हो। वो क्या काम करता है? पास्ट टेंस में काम करता है, प्रेजेंट टेंस में काम करता है, करता था या करता है या करता रहेगा। एक्शन, व्हाट इज एक्शन। और इसमें कोई न कोई ज़माना पाया जाए। अभी पास्ट में है, प्रेजेंट में है, फ्यूचर में है, इसको भी ज़ाहिर करता है। जैसे मैंने कहा, मैंने अभी कहा, मैंने कहा इन प्रेजेंट। खेलता है, मोहन खेलता है, वो भी प्रेजेंट में। पढ़ेगा, वो पढ़ेगा, कब पढ़ेगा, फ्यूचर में पढ़ेगा, कब पढ़ेगा। आता है,
وہ آتا ہے، وہ آتا ہے، وہ چلتا آتا ہے، وہ مارے گا وغیرہ وغیرہ، یا اس نے مجھے کہا تھا ایسا. وہ بہت اچھا شاعر تھا اپنے زمانے کا. مطلب اس میں زمانہ کوئی نہ کوئی زمانہ پایا جاتا ہے. اب پاسٹ ہوگا، پریزنٹ ہوگا یا فیوچر ہوگا. تو اس کو کیا بولیں گے ہم؟ فعل. تو اس کے بعد جو ہے مطلق فعل، ایڈورب. مطلق فعل ایڈورب جو سے بولتے ہیں. مطلق فعل وہ کلمہ ہے جو فعل یا صفت کے ساتھ آ کر اس کے معنی میں اضافہ کرے. ایڈ، اس کو ہم ایڈ اینڈ ورب بولتے ہیں. ایڈ ورب، اٹ مینس دیٹ ایڈ ورب کے ساتھ ایڈ جو ہوتا ہے مطلق فعل کے ساتھ جو ملتا ہے اور اس کا معنی میں اضافہ کرتا ہے. جیسے وہ بہت ہنسا، یا وہ بہت ہنسا. وہ بہت کیا، بہت ہنسا، اس نے بہت ہی ہنسا. وہ اچھا ناچتی ہے، وہ اچھا کیا کرتی ہے، ناچتی ہے. گیدڑ تیز بھاگتا ہے. گیدڑ جو ہے وہ بہت ہی تیز بھاگتا ہے. اب ہم نے اس میں کیا کیا وہ لگایا ہے، جیسے وہ بہت ہنسا، وہ اچھا ناچتی ہے، گیدڑ تیز بھاگتا ہے. اس میں اچھا، بہت، تیز وغیرہ کیا ہے، مطلق فعل ہیں. وہ بہت ہنسا، اگر وہ ہنسا لیکن کتنا ہنسا، بہت. گیدڑ جو بھاگتا ہے لیکن کیا کرتا ہے، تیز بھاگتا ہے. وہ اچھا ناچتی ہے، وہ ناچتی ہے لیکن کتنا اچھا ناچتی ہے. تو یہ کیا ہے، مطلق فعل. اس کے بعد ہے حروف. حروف وہ کلمہ ہے جو نہ اسم ہو، نہ ضمیر، نہ صفت ہو اور نہ فعل یا مطلق فعل. نہ حروف کلمہ ہوتا ہے، مطلب حروف وہ کلمہ ہوتا ہے جو نہ اسم ہوتا ہے، نہ ضمیر، نہ صفت اور نہ فعل اور نہ مطلق فعل. پھر کیا ہوتا ہے، بلکہ صرف دو جملوں یا کلمات کو باہم ملائے. اب اس کا کام کیا کرنا ہے، آپس میں ملانا. مضمیر جو دونوں کو ملاتا ہے، یا ان میں کوئی تعلق پیدا کرے، یا ان میں کوئی ایسا تعلق پیدا کرے، اٹیچمنٹ کرے ان کو آپس میں. جیسے دکان پر ملازم کام کر رہا تھا. دکان پر جو ملازم ہے وہ کیا کر رہا ہے، کام کر رہا تھا. اس نے بڑی کوشش کی مگر کامیاب نہ ہوا. کتاب کا ورق پھٹ گیا. کمرے میں میز ہے. ان جملوں میں پر، مگر، کا، میں حروف ہیں. جیسے دکان پر ملازم کام کر رہا ہے، لیکن اگر پر نہیں ہوگا تو اس کا مطلب نہیں آئے گا. اچھی طرح اس نے بڑی کوشش کی مگر کامیاب نہ ہوا. اگر مگر نہیں، اس نے بڑی کوشش کی، اگر مگر نہیں ہوگا تو یہ اس کا مطلب نہیں آئے گا. کتاب یہاں ورق پھٹ گیا، مطلب کیا ورق پھٹ گیا، کتاب کا ورق پھٹ گیا. تو کا اس نے اس کا آپس میں ملایا. کمرے میں میز ہے، اگر کمرے میز اس کا مطلب نہیں آتا ہے کمرے میں میز ہے، میں نے اس کا حروف کا یہاں پر استعمال کیا. ان جملوں میں پر، مگر، کا، میں حروف ہیں. امید ہے آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا. اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں گے. شکریہ.